सवाल कौन करेगा मुझसे। शाह साहब, आप ये बताएं हमें कि ज़्यादातर लोग जो बिजनेस स्टार्ट तो कर लेते हैं इन्वेस्टमेंट करके, लेकिन फिर वो जल्दी उकता क्यों जाते हैं, उससे बंद क्यों कर देते हैं बिजनेस को? इसमें ना बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। जैसा कि पूरी दुनिया में जितनी भी आबादी है उसका 90% जो है वो जिंदगी में कभी ना कभी अपना कारोबार शुरू करने के बारे में जरूर सोचते हैं, ठीक। लेकिन वो 90% कर नहीं पाते। बमुश्किल उसका 10% ही अपना कारोबार स्टार्ट करते हैं जब उन्हें हालात मौजू मिलते हैं। लेकिन उस 10% का 90% जो है वो बहुत जल्द कारोबार को छोड़ जाता है, नाकाम हो जाता है। नाकामी की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन वो जो 90% नाकाम हो जाते हैं और जो 10% बचते हैं उनका 90% भी अगले 5 साल में काम छोड़ जाते हैं। तो अलमिया ये है कि पूरी दुनिया में बहुत सारी चीज़ों के स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं। पाकिस्तान में बिजनेस को लेके कोई संजीदा नाम कभी जहन में आता है आपका कि ये इदारा है या ये कॉलेज है या ये यूनिवर्सिटी है? अब चंद एक हैं, लेकिन वो लंबे कोर्सेज और महंगे दौरानिए के हैं। हर बंदा ना उसको अफोर्ड कर सकता है, ना वहां पे जाके सीख सकता है, ना रह सकता है, और ना ही अपने जो मुल्क की आबादी है वो इतनी पढ़ी लिखी है कि वो जाके वहां तक तालीम हासिल कर सके। तो छोटे लेवल पे कोई एक तो इदारा ऐसा नहीं है जो सिखा सके। मिसाल के तौर पे मैं आपको बताता हूँ कि ये जो मोटरसाइकिल के मैकेनिक होते हैं, आपने देखा होगा कि ये जो सीखते हैं किसी न किसी दुकान पे लगा दिए जाते हैं छोटे के तौर पे कि चल भाई छोटे तू ये काम सीख ले। वो उस्ताद की गालियां भी खाता है, मार भी खाता है, वो बातें भी सुनता है, बर्तन भी धोता है, मैले कुचैले कपड़ों में नजर आता है। 4 5 6 7 साल लगाने के बाद वो इस काबिल हो जाता है कि अपनी दुकान बना के अपने काम को शुरू कर सके। ये कोई बाकायदा इदारा तो नहीं है, लेकिन इसके बावजूद जगह तो है ना जहां से ये सीखा जा सकता है। इसी तरह आपने देखा होगा कि जो ड्राइवर है उसके ड्राइविंग स्कूल्स मौजूद हैं कि आप फलां जगह से ड्राइविंग सीखने। लेकिन बिजनेस से मुतल्लिका जो सबसे अहम शोबा है वो है बेचना, और बेचना सिखाने के लिए कोई भी स्कूल मौजूद नहीं है, कोई कॉलेज मौजूद नहीं है, कोई यूनिवर्सिटी मौजूद नहीं है, कोई भी इदारा मौजूद नहीं है। मिसाल के तौर पे आप अपने किसी भी बच्चे को किसी फैक्ट्री के अंदर ये कह के नहीं जॉब दिलवा सकते कि जनाब ये हमारा बच्चा है, इसको सिखा दें कि बेचते कैसे हैं। कभी भी ऐसा नहीं होता। ज्यादा से ज्यादा आपको क्या मिलता है कि नौकरी मिल जाती है। कुछ लोग ट्रेनिंग के तौर पे लग जाते हैं, कुछ लोग थोड़ी बहुत सैलरी पे लग जाते हैं, और वो भी बहुत सारे लोग कामयाब नहीं हो पाते और जल्दी छोड़ जाते हैं। तबीयत का अंसर भी बहुत अहम होता है कि जनाब आपकी तबीयत जो है वो कैसी है, क्या आप कारोबार करने वाली तबीयत भी आपकी है या नहीं। किसी भी चीज को बना लेना मुश्किल नहीं है, ये बहुत आसान है। असल में काम होता है बेचना, और बेचने के लिए ना एक अलग बजट की जरूरत होती है। सेल्स तो हम सभी कोशिश करते हैं कि यार हमारी चीज बिक जाए, लेकिन मार्केटिंग जो है वो अहम फैक्टर है। कारोबार जितने भी नाकाम होते हैं उनमें जो सबसे बड़ा अंसर होता है, सबसे बड़ा एलिमेंट, वो है मार्केटिंग। मिसाल के तौर पे किसी बंदे के पास 5 लाख रुपया है, वो माइक्रो फैक्ट्री स्टार्ट करता है, जैसे तैसे करके महीना 2 महीने 3 महीने 5 महीने लगा के वो अपनी फैक्ट्री को चालू हालत में ले आता है कि वो एक प्रोडक्ट ऐसी बना लेता है जिसको मार्केट एक्सेप्ट कर सके। लेकिन अब पूरा जोर किस चीज पे लगा देते हैं? दुकानदार के ऊपर कि भाई आप हमारी प्रोडक्ट को बेच दो। हमें जो चीज समझनी है वो ये है कि दुकानदार आपकी चीज कभी भी नहीं बेचता, दुकानदार आपकी चीज कभी भी नहीं बेचेगा, उसको आपकी चीज बेचने की जरूरत नहीं है। वो तो एक मिडल मैन है। दुकानदार एक जरिया है आपकी प्रोडक्ट बेचने का, ना कि आपकी प्रोडक्ट बेचने का टूल। ये समझना बहुत जरूरी है। जिस दिन लोग ये समझ जाएंगे ना कि हमने दुकानदार पे मेहनत नहीं करनी, उस दिन लोग कामयाब होना शुरू हो जाएंगे। हमारी टोटल मेहनत इस चीज पे है, जितना भी वर्क है, किसी भी तरह दुकानदार को कायल कर लेंगे हमारी चीज बेच दे। भाई वो आपका मुलाजिम तो नहीं है ना, वो आपकी कंपनी का हिस्सा तो नहीं है ना, वो मिडल मैन है। ये बहुत अहम है। कुछ लोग या कुछ कंपनियां उस मिडल मैन को कमीशन कम देती हैं, कुछ लोग या कंपनियां जो है इन मिडल मैन को कमीशन ज्यादा देती हैं। हाँ, हम ये समझते हैं कि हम कमीशन ज्यादा देंगे तो दुकानदार ज्यादा बेचेगा। भाई ऐसा नहीं। आपको अगर अपनी प्रोडक्ट बेचनी है तो जिन लोगों को बेचनी है उनकी जहन साजी करनी पड़ेगी, उन पे मेहनत और काम करना पड़ेगा, उनको तवज्जो देनी पड़ेगी कि भाईजान हमारी ये प्रोडक्ट बहुत अच्छी है, इसको इस्तेमाल कीजिए। वो कैसे होगा? वो होगा मार्केटिंग के जरिए। आप मुझे बताएं, टेलीविजन के ऊपर दिन रात कमर्शियल चलते हैं, बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों के कमर्शियल चलते हैं, पेल के चलते हैं,
ڈاؤنس کے چلتے یونیلیور ہے، یونیلیور کے چلتے نیسلے ہیں، وغیرہ ساری تو اس کے علاوہ پاکستانی بہت ساری کمپنیز ٹیلی کام کمپنیز ہیں، ٹیلی کام کمپنیز ہیں یار، وہ اتنی بڑی کمپنیز ہیں کہ ہمارے ذہنوں میں رجسٹرڈ ہو چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ صبح دوپہر شام اپنے اشتہار کیوں چلا رہے ہیں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ جب تک بار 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 لوگوں کو نہیں کہا جائے گا، ریکال نہیں کروایا جائے گا، تب تک آپ اپنی پروڈکٹ کو لوگوں کے ذہنوں اور دماغوں میں رجسٹرڈ نہیں کر سکتے۔ تو اب سوال یہ آتا ہے کہ یار ہمارا تو بجٹ ہی 5 سے 10 لاکھ روپے ہے، ہم اس 5 سے 10 لاکھ روپے میں کام کریں اپنا یا ٹی وی پہ ایڈ چلائیں؟ بھائی ضروری تو نہیں ہے کہ آپ اپنی پروڈکٹ کی کمرشل جو ہے وہ ٹی وی پہ چلائیں گے تبھی آپ کو لوگوں کو پتہ لگے گا کہ آپ کی کوئی نئی پروڈکٹ آ گئی مارکیٹ میں۔ دیکھیں، آپ اگر ایک گاؤں میں رہتے ہیں، ایک قصبے میں رہتے ہیں، ایک چھوٹے ٹاؤن میں رہتے ہیں، کسی چھوٹے شہر میں رہتے ہیں، تو آپ نے اپنی پروڈکٹ کو بیچنا بھی تو وہی ہے نا۔ تو پھر مارکیٹنگ کی جو اسٹریٹجی ہے وہ بھی تو انہی لوگوں کے لیے بنانی چاہیے نا۔ وہاں پہ کیبل تو چلتی ہے نا جہاں پہ آپ رہتے ہیں، گاؤں میں بھی چلتی ہے، اب تو ہر جگہ کیبل چلتی ہے، تو آپ کیبل پہ اشتہار دیں۔ آپ ایک چھوٹا سا اشتہار جو ہے وہ کیبل پہ دے دیں، جیسے ابھی میں نے آپ کو مثال دی کہ یہ ایک ریڈ بیل، ٹھیک۔ اب بار بار لوگوں کے ذہنوں میں جب آپ یہ میسج دیتے ہیں کہ یار ریڈ بیل سے اچھی کون سی مرچ ہوتی ہے، یعنی ایک سوالیہ نشان چھوڑ دیں نا لوگوں کے لیے، وہ لوگ سوچنے لگ جائیں غیر شعوری طور پہ، اچھا اس کا مطلب ہے کہ سب سے اچھی ریڈ بیل ہی ہوتی ہے۔ اب اس بات کو بار بار دہرائیں، سب سے اچھی ریڈ بیل، سب سے اچھی ریڈ بیل سے اچھی مرچ کوئی نہیں ہوتی، اس سے اچھی پیکنگ کوئی نہیں ہے، یہ ایلومینیم فوائل ہے، یہ فوڈ گریڈ ہے، یہ جناب انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی پیکنگ ہے۔ جب آپ بار بار ایک ہی چیز کو لوگوں کے سامنے بار بار کر رہے ہوتے ہیں تو تب کیا ہوتا ہے؟ لوگوں کو ریئلائز ہونے لگ جاتا ہے کہ بھائی جان یہ ایک اچھی پروڈکٹ ہے۔ دیکھیں، کسی بھی چیز کا امیج بنانے کے لیے یہ جو مارکیٹنگ ہے یہ بہت بڑا اہم چیز ہے۔ اس کے لیے آپ کو اگر بجٹ نہیں رکھیں گے، اس کے لیے بجٹ نہیں رکھیں گے تو آپ کی وہ ساری انویسٹمنٹ ضائع ہو جائے گی جو آپ نے اپنی پروڈکٹ کے اوپر کی ہوئی ہے، اپنے برانڈ کے اوپر کی ہوئی ہے، اپنی فیکٹری کے اوپر کی ہوئی ہے، اپنی مشینری کے اوپر کی ہوئی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا پروڈکٹ چلے اور چلتا رہے تو اس کے لیے مارکیٹنگ بہت ضروری ہے۔ میرا ماننا یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس 5 لاکھ روپیہ ہے اور آپ اپنی پروڈکٹ مارکیٹ میں لانا چاہتے ہیں، خواہ وہ چھوٹی ہے یا بڑی ہے، ABCD کوئی بھی ہے، تو 3 لاکھ روپیہ مارکیٹنگ کے لیے رکھیں اسی 5 لاکھ میں سے۔ اپنی فیکٹری کے سائز کو چھوٹا کریں، اپنی پیکنگ میٹیریل کو تھوڑا بنائیں، را میٹیریل کو تھوڑا، 3 لاکھ روپیہ مارکیٹنگ بنائیں، یہ 2 لاکھ دنوں میں 5 لاکھ ہو جائے گا۔ آپ کو یہ ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی کہ جناب اس بزنس کو جو ہے نا آپ کیسے کریں، یہ بزنس خود بخود ہوتا چلا جائے گا۔ دکاندار کے اوپر محنت نہیں کرنی، مارکیٹ کے اوپر محنت کرنی ہے کہ آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ جب لوگ خود مانگنے لگ جائیں گے یا لوگوں کو پتا ہو جائے گا یہ اچھی چیز ہے، یہی اٹھانی ہے ہم نے، تو پھر دکاندار کی کیا مجال ہے آپ کی پروڈکٹ نہ بیچے؟ ممکن ہی نہیں ہے نا کہ دکاندار آپ کی پروڈکٹ سے پیچھے رہ سکے۔ تو ہم مارکیٹنگ نہیں کرتے، یہ بہت بڑا فیکٹر ہے بزنس فلاپ ہونے میں۔